गजवाए हिंद का मतलब है 100 करोड़ हिंदुओं का कत्ल करके। गजवाए हिंद की तैयारी तो मोहम्मद के समय से ही शुरू हो गई थी। अरब के लुटेरों ने तभी तय कर दिया था कि एक दिन हमें भारत को लूट के से बर्बाद कर देना है। वो टैंकों से इस दारुल उलूम देवबंद का इलाज करें। ये जो इनका काबा है मक्का, वो भी हमारा मक्केश्वर महादेव का मंदिर था। कि कड़े से कड़ा एक्शन, ऐसा कड़ा एक्शन कि गजवाए हिंद नाम का शब्द इस्लाम की डिक्शनरी से निकल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हिंदुओं के अंदर जो परसेप्शन बना दिया गया है गजवा हिंद के बारे में, और मुसलमानों के लिए जो गजवा हिंद के नाम पर नफरत फैलाई जा रही है, उनमें जो पेश है नरसिंहानंद जो एक पंडित हैं, वो मुसलमानों के खिलाफ हमेशा हिंदुओं को भड़काते रहते हैं और फालतू बकवास करते रहते हैं। उनका कहना यह है कि गजवा हिंद सिर्फ गजवा हिंद का मतलब यह है कि 100 करोड़ हिंदुओं को कत्ल है। ये फालतू की बकवास फैलाकर अपना एक ब्राह्मणवाद फैलाना चाहते हैं और मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं। इसी का मुंह तोड़ जवाब जो बहुत अरसा पहले डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने गजवा हिंद के बारे में दिया था और पेशेंगोइयां जो की थी, वो हम आपको दिखाएंगे। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो। महाराज जी, देख रहे हैं कि गजवाए हिंद का मामला इस समय सुर्खियों में है। इवन से फतवा इस पर दे दिया गया। देखिए, गजवाए हिंद का मतलब पहले समझना पड़ेगा। गजवाए हिंद का मतलब है 100 करोड़ हिंदुओं का कत्ल करके भारत भूमि को कुफ्र और बुत परस्ती से पाक करके यहाँ के सभी काफिर और मुशरिकों को कत्ल कर देना। यह है गजवाए हिंद का अर्थ। और ये ऐसे समय पर आया है। देखिए, फतवा तो कहा जा रहा है पुराना है, लेकिन इसे जो दिखाया गया है वो आज दिखाया गया है। गजवाए हिंद की तैयारी तो मोहम्मद के समय से ही शुरू हो गई थी। अरब के लुटेरों ने तभी तय कर दिया था कि एक दिन हमें भारत को लूट के से बर्बाद कर देना है। और 1000 साल तक हिंदू जो है इसका प्रतिरोध करता रहा। यह पहला समय है जब वैचारिक रूप से गजवाए हिंद के विरोध में कोई आया नहीं है। मैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज से अनुरोध करता हूं, उनके चरणों में मेरा अनुरोध है, वो टैंकों से इस दारुल उलूम देवबंद का इलाज करें। और जहां भी देवबंद जैसी विचारधारा पनप रही है, वहीं टैंक पहुंचे सेना के और उनका ठीक से इलाज किया जाए। कि कड़े से कड़ा एक्शन, ऐसा कड़ा एक्शन कि गजवाए हिंद नाम का शब्द इस्लाम की डिक्शनरी से निकल जाए। ये जो इनका काबा है मक्का, वो भी हमारा मक्केश्वर महादेव का मंदिर था। ये अच्छी बात है। देखिए, दुनिया में से बहुत सारे लोगों का इस्लाम से विश्वास हटता जा रहा है, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानते हैं कि इस्लाम के नाम पर व्यक्ति केवल कातिल, लुटेरा और बलात्कारी बनता है, और तो कुछ इस्लाम में है नहीं। जो पुरानी जो पेशेंगोइयां हैं, उनमें भी कोई जिक्र गालिबन ये इस खित्ते का है जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मामला है। तो सूरत हाल ये है कि जब 1967 की 6 डेज वॉर हुई थी, एक तरफ मिस्र और शाम और जॉर्डन थे और एक तरफ इसराइल, और इसने इन तीनों को शिकस्त फाश दी थी। और शाम से गोलान हाइट लिए और जॉर्डन से वेस्ट बैंक पूरा लिया और सिनाई पेनिनसुला लिया मिस्र से। फिर जश्न मनाया था इन्होंने पेरिस में। बेन गौरियन उस वक्त जो था वो उनका वजीर आजम था। उसने कहा था, हमें किसी अरब मुल्क से कोई खतरा नहीं है, हमें खतरा सिर्फ एक मुल्क से, और वो पाकिस्तान है। हालांकि उस वक्त तक पाकिस्तान में न्यूक्लियर पावर नहीं था। ये मैं 1967 की बात कर रहा हूं। तो उसके बाद भी अब सूरत हाल यही है कि मैं ये समझता हूं कि इस वक्त की स्ट्रेटेजी ये है अमेरिका और उसके एलाइज की, कि इससे पहले कि वो अपने 5 निकाती एजेंडे पर अमल करने में, पैरा होने में, मस्जिद अक्सा को गिराएं और कुव्वत सखरा को, उससे पहले पाकिस्तान के एटमी दांत तोड़ देना लाजिम है। वरना चूंकि अगर जब मस्जिद गिराई जाएगी तो तूफान उठ खड़ा होगा। जाहिर बात है कि मुसलमानों के अंदर हमीयत जो है, अब ये हमारा तीसरा हरम है, हरम मक्की, हरम मदनी, और ये फिर हरम कुद्स, और इसका अगर इसको गिरा दिया गया तो पूरे आलम इस्लाम में, और मैं समझता हूँ सबसे बढ़कर अरबों के अंदर, क्योंकि खून तो उनका जोश खाने वाला है अरबों का, तो वो जो तूफान उठेगा, तो फिर ये है कि उस वक्त हो सकता है कि ये हुकूमतें जो इस वक्त है आलम इस्लाम की, जिन्हें मैं कहता हूं कि ये अमेरिका की पॉकेट यूनियंस की हैसियत रखती है, इनकी कोई हैसियत नहीं इंडिपेंडेंट, ये सब की सब जो है तिनकों की तरह बह जाएंगी, और फिर ये एटॉमिक पावर जो है उन फंडामेंटलिस्ट के हाथ लग सकता है। लिहाजा उससे पहले पहले हमें इसको तोड़ना है। इसीलिए दर हकीकत ये सारा जो निजात चल रहा है। अच्छा डॉक्टर, एक हदीस शरीफ का मफहूम मैं आपके सामने बयान करता हूँ, कमी बेशी हो तो आप उसमें कर दीजिए, कि खुरासान से एक ऐसा लश्कर निकलेगा जो काले झंडे वाला होगा, या कुछ उलमा से मैंने ये भी सुना है कि काली पगड़ियों वाला होगा, और उस लश्कर में मेहदी मौजूद है, इमाम मेहदी, हदीस शरीफ का मफहूम के मुताबिक। और वो गालबन वही लश्कर जो है हिंदुस्तान पर भी कब्जा करेगा और वहाँ के जो बादशाह हैं उनको जंजीरों में जकड़ कर लाएगा, और फिर फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए वो लश्कर जाएगा। आज हमारे पड़ोस अफगानिस्तान में दुनिया भर की सबसे जो ताकतवर अस्करी अफवाज हैं गैर मुस्लिमों की, वो मौजूद हैं। हम ये देखते हैं कि पिछले 8 साल से जो 9/11 के बाद
جو افغانستان پہ حملہ ہوا اس کے بعد جو ایک مزاحمت وہاں کے مجاہدین کی طرف سے دکھائی جا رہی ہے، تو دنیا کے کم و بیش 32 سے 40 ممالک وہاں موجود ہیں، نیٹو ہے، امریکہ ہے، لیکن تمام تر وسائل کے باوجود اور تمام تر دنیا کی سپورٹ کے باوجود اور وہ جو مجاہدین ہیں ان کو آئسولیٹ کر دیا گیا، بالکل نہ ان کو کہیں سے سپورٹ آ رہی ہے، لیکن وہ پھر بھی مزاحمت اپنی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں آخر یہ کیسے ممکن ہے؟ اور یہ جو حدیث شریف میں نے آپ کے سامنے جس کا مفہوم بیان کیا، کیا آپ سمجھتے ہیں اس میں آپس میں کوئی لنک ہے؟ ویسے تو ان احادیث کا لنک یقیناً ہے، لیکن آپ نے اصل میں کئی حدیثوں کے مفہوم کو گڑبڑ کیا ہے۔ ایک حدیث یہ ہے کہ یخرج من خراسان رایات و سود، نکلیں گے خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے، یعنی فوجیں سیاہ جھنڈے لے کر نکلیں گی، پگڑی کا کوئی ذکر نہیں ہے، رایات و سود، لا یردھا شیء، کوئی قوت ان کا رخ نہیں موڑ سکے گی، حتی تنصب بایلیا، یہاں تک کہ وہ ایلیا میں آ کر کاٹ دیے جائیں گے۔ ایلیا حضور کے زمانے میں یروشلم کا نام تھا۔ سن 70 عیسوی میں جب تباہ کیا ہے ٹائٹس نے، جب یروشلم میں ایک اینٹ بھی برقرار نہیں رہی اور یروشلم میں ان کا سیکنڈ ٹیمپل گرا دیا گیا اور ان کو نکال باہر کیا گیا، چلے جاؤ، اس کے بعد جو ہے وہ بہت عرصے تک تو بے آباد پڑا رہا، غیر آباد۔ پھر ہیڈریان ایک رومن ایمپرر تھا، اس نے اس کو دوبارہ بلڈ کیا، اس نے نام ایلیا رکھا ہے، تو اس کے کچھ صدیوں کے بعد حضور کی آمد ہوئی ہے، تو حضور کے زمانے میں اس کا نام ایلیا تھا۔ ایک حدیث تو یہ ہے اس سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہودیوں کے علم میں ہے، اور میں سمجھتا ہوں چونکہ خراسان کا ہارٹ جو ہے، قلب، وہ افغانستان ہے۔ ویسے خراسان جو حضور کے زمانے کا تھا وہ ایک بہت بڑا ملک تھا، افغانستان بھی اس میں تھا، ایران کا بھی ایک حصہ تھا جو اب بھی خراسان کہلاتا ہے، صوبہ ہے، وہ ایک چھوٹا صوبہ ہے، اور پاکستان میں جو مالا کنڈ ایجنسی ہے یہ بھی اس خراسان کا حصہ ہے، اور اسی طریقے سے یہ سینٹرل سٹیٹس جو ہیں ایشیا کی جو آزاد ہوئی ہیں، اب علیحدہ ہوئی ہیں یو ایس ایس آر سے، وہ بھی اس کا حصہ ہے۔ تو یہ خراسان، اس کو کہتے ہیں خراسان بزرگ، دی گریٹر خراسان، اس خراسان میں، لیکن افغانستان از دی ہارٹ آف دیٹ خراسان۔ تو ان کو معلوم ہے، اسی لیے اصل حملہ جو ہوا ہے، یہ جو لاسٹ کروسیڈ جس کا میں نے ذکر کیا تھا، یہ شروع جو ہوا ہے وہ افغانستان پر حملے سے ہوا ہے، کیونکہ یہاں سے انہیں خطرہ ہو گیا اور ان کو تو حدیث سامنے نظر آ گئی کہ یہاں پر وہ اسلامی شریعت کے چند احکام نافذ کیے طالبان نے، اور 100% امن ہو گیا افغان جیسے ملک میں، افغانستان جیسے ملک میں۔ اور ایک حکم جو تھا ملا عمر کا، پاپی کی کاشت جو ہے، فیول کی کاشت زیرو ہو گئی۔ تو انہوں نے سمجھا اگر یہ پورا نظام یہاں قائم کر دیں گے تو پھر یہ ایسی بڑی طاقت ہوگی اور پھر دنیا اس کی طرف لپکے گی اور ہمارا نظام تو ختم ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ سب سے بڑی کولیشن وہاں کے لیے بنی ہے، عراق کے لیے وہ کولیشن نہیں بن سکی۔ عراق کے حملے میں یورپ ساتھ نہیں آیا، لیکن یہاں پر تو سب ساتھ ہے، یہاں تک کہ رشیا بھی ان کی پشت پر ہے، چائنا بھی ان کی پشت پر ہے، اور بھارت تو ہے ہی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ اسی کا ہے۔ باقی ایک اور حدیث ہے، اس کو کہتے ہیں وہ جو ہندوستان پر حملے کی جو ہے، غزوہ ہند، تو اس کے بارے میں میری تحقیق جو ہے وہ یہ ہے کہ جو غزوہ ہند کہا گیا تھا کہ ہندو مہاراجاؤں کو پکڑ کے لائے گا، وہ میرا خیال میں، میری ذاتی رائے ہے، وہ محمد ابن قاسم کا حملہ تھا، جس نے کہ یہ سندھ کے علاقے کے اندر تمام جو راجے تھے ان سب کو ختم کیا اور اسلامی حکومت قائم کی۔ باقی یہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے جس میں کہا گیا ہے کہ میری امت کے 2 لشکروں کو اللہ تعالیٰ نے جہنم سے آزادی کا پروانہ دے دیا ہے۔ ایک وہ لشکر ہے کہ جو ہند پر حملہ آور ہوگا، اور ایک دوسرا لشکر وہ ہوگا جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ جا کر کھڑے ہو کر اور دجال کا مقابلہ کرے گا۔ یہ 2 لشکر ہیں، اور یہ ایک وقت کی بات نہیں ہے، یہ نہیں کہ وہی لشکر جو ہے اس ہندوستان کو فتح کرے گا اور وہی پھر جا کر اس فلسطین کو آزاد کرائے گا، نہیں، یہ 2 لشکر علیحدہ ہیں، 2 علیحدہ حدیثیں ہیں۔ میرا یہ گمان ہے کہ اگر اللہ کو منظور ہوا اور افغانستان اور پاکستان میں مل کر ایک اسلامی حکومت قائم ہو گئی، صحیح معنی میں اسلامی خلافت، تو پھر یہ دونوں طرف ایکسٹینڈ کرے گی۔ جیسے حضور نے جزیرہ نما عرب میں قائم کیا اسلام، اس کے بعد وہ مشرق کی طرف عراق سے ہوتے ہوئے ایران اور پھر خراسان تک پہنچ گیا، اور مغرب میں جو ہے وہ سینائی پیننسولا کراس کر کے مصر اور لیبیا اور یہ اور اٹلانٹک تک پہنچ گیا۔ تو یہ اسی طریقے سے اب دوبارہ جب خلافت قائم اگر ہونی ہے، اس کی خبر حضور نے دی ہوئی ہے، ہونی ہے، اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں ہمیں بڑی سزا ابھی ملنی ہے اللہ کی طرف سے اپنے کرتوتوں کی۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے، اور ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں، اور اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔